अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जनाब? खैरियत से हैं आप लोग? इत्तेफाक से जो ब्लॉग लिखना शुरू किए, किताब लिखी, अच्छा रिस्पांस आया आप लोगों का। वो लास्ट जो ब्लॉग गया है जिसके अंदर मैंने अपनी स्टोरी बयान की है जो मैट्रिक से मेडिकल रैप तक था, और बहुत ज़्यादा उसको पजीराई मिली, बहुत वायरल हुई, काफ़ी लोगों ने उसको देखा, अप्रिशिएट किया, और आलमोस्ट 90% लोगों ने यही कहा कि जनाब हमारे साथ भी कुछ इसी तरीके से था। तो बहरहाल मैं अब इंकरेज करूंगा आप लोगों को भी, वो कहूँगा कि भाई आप लोग भी अपनी लाइफ की स्टोरीज शेयर करना शुरू करें, चाहे तहरीर की सूरत में करें, वीडियो की सूरत में करें। तो फार्मा कहानी के नाम से ये चैनल अब कोशिश होगी कि इसमें जो भी स्टोरीज हों वो इसमें रेगुलरली मैं डालता रहूं आप लोगों के लिए। तो शुरू करते हैं कहाँ से, जहाँ से जो लाइफ की मेरी फर्स्ट जॉब थी। इत्तेफाक से वो फार्मा की नहीं थी, मैं यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होकर निकला था और जॉब सर्च में था, तो एक दोस्त ने मुझे किसी फैक्ट्री में रिकमेंड किया। उनके शायद एमडी साहब से उनकी जान पहचान थी, मैं वहाँ पे चला गया इंटरव्यू के लिए। वैसे वो इंटरव्यू बड़ा दिलचस्प रहा, जो आज तक मुझे याद है। इंटरव्यू उस कंपनी के ओनर जो थे उन्होंने ही लिया। उन्होंने मेरा सीवी बार बार पढ़ते रहे और फिर मुझसे पूछा कि मेरा नाम क्या है। मैंने अपना नाम वगैरह बताया, तारुफ करवाया। उन्होंने कहा अच्छा माशाल्लाह, क्या क्वालिफिकेशन है आपकी? मैंने कहा सर बीएससी ऑनर्स। कहते हैं अच्छा माशाल्लाह। फिर उन्होंने पूछा कि क्या आपने एफएससी की हुई है? मैं खामोश रहा, मैंने ताज्जुब से देखा, मैंने कहा यस सर, एफएससी तो मैंने की हुई है, मैं बेसिकली बीएससी ऑनर्स हूँ। उन्होंने कहा अच्छा, एफएससी की हुई है, तो ये बताएं कि आपने साइंस भी पढ़ी हुई है? मेरे लिए ये भी क्वेश्चन बड़ा ही सरप्राइजिंग था और आप लोगों के लिए भी होगा। तो बहरहाल मैं समझ गया साहब का लेवल क्या था। मैंने कहा हाँ सर, मैंने साइंस भी पढ़ी हुई है, फिजिक्स भी पढ़ी हुई है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, ये सब मैंने पढ़ा हुआ है। तो वो बड़े मुतासिर हुए, कहने लगे अच्छा। बहरहाल जो भी चीज़ें थी, सिलसिला था, उन्होंने मुझे जॉब ऑफर कर दी। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और वहाँ पे मैंने जॉब करना शुरू कर दी। बहरहाल अंदाज़ा तो हो गया था और पता ये लगा कि जनाब वो साहब जो थे बेसिकली पहले किसी परचून के कारोबार से मुंसलिक थे, पढ़े लिखे नहीं थे या बहुत कम पढ़े लिखे हुए थे शायद। और उन्होंने एक अमीर बेवा से शादी करके क्या कहना चाहिए, जहेज में फैक्ट्री के मालिक बन बैठे थे और अभी एक दूसरी फैक्ट्री भी लगा रहे थे वो। तो बहरहाल मुझे क्या कह सकता था, मैंने तो जॉब करनी थी। काफ़ी तजर्बात रहे वहाँ पे। उन साहब की ख्वाहिश ये होती थी कि वो फैक्ट्री के अंदर जॉब के ऊपर अंधे लंगड़े लूले बंदे को अपॉइंट करें, और फिर डिजिग्नेशन से वहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। आपका जितना बड़ा डिजिग्नेशन हो, आपने फैक्ट्री के नलके भी आप ही ने ठीक करने, कुर्सियाँ भी आप ही ने लगानी है और सब काम आपने करने हैं। अच्छा, होता यह था कि जब आप अनस्किल्ड लोग ले लेते हैं, नॉन क्वालिफाइड लोग ले लेते हैं और उनसे मुख्तलिफ काम करवाने की कोशिश करते हैं, तो नतीजा क्या निकलता है? नतीजा यही निकलता है कि वो आपका काम बनने के बजाय बिगड़ता ही है। आप शायद 2 पैसे बचाने के चक्करों में होते हैं और वो आपके 10 पैसे लग जाते हैं। खैर सिलसिला चलता रहा वहाँ पे जॉब का। मुझे ज़रा सी तकलीफ तो खैर कई जगहों भी हुआ करती थी। उस वक्त ज़्यादा होती थी जब वो मुझे कोई कहते, बैंक का लेटर वगैरह लिखने को कहते थे और मैं उसको वो लेटर ड्राफ्ट करता था और उनके पास लेके जाता था, और वो उस लेटर में फिर अपनी तरफ से मिस्टेक्स निकाल देते थे। तो मैंने आपसे पहले अर्ज़ की कि वो साहब इतने पढ़े लिखे तो थे नहीं। अब उनकी मिस्टेक्स को ठीक करने में मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती थी। एनी हाउ वो लेटर ड्राफ्ट होकर बैंक्स वगैरह को चला जाया करता था। वो एक नए प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे, बेसिकली कुछ कैंडीज टॉफ़ी वगैरह के बनाना चाह रहे थे, वो बना रहे थे। उन्होंने एक दिन मुझे कहा कि भाई ये डिज़ाइन हम लाहौर एक बहुत बड़ी कंपनी डिज़ाइनर से बनवाते हैं, तो आप लाहौर चले जाएं और उनसे ये डिज़ाइन कलेक्ट करके ले आएँ। अच्छा, मुझे थोड़ा बहुत कंप्यूटर का शौक़ तो था, शुरू से ही था,
اور کچھ نہ کچھ ہاتھ پاؤں میں مارتا رہتا تھا. میں وہاں لاہور چلا گیا, وہاں پہ دیکھا تو بڑا ہی زبردست آفس وغیرہ تھا ان کا. جو ڈیزائن میں نے لیا ان سے, یہ میں بہت پرانی بات کر رہا ہوں, تقریباً 20-22 سال پرانی بات کر رہا ہوں. ڈیزائن لے کر میں آ گیا اور ڈیزائن کو میں نے دیکھا, اور جب بل پیمنٹ کی, آئی تھنک ایک ڈیزائن کے وہ لوگ شاید 18,500 یا 19,000 روپے پے کر رہے تھے ان کو. میں نے اپنے صاحب سے کہا کہ سر یہ ڈیزائن تو میں یہاں سے بنوا سکتا ہوں, آپ کو اسی شہر سے بنوا سکتا ہوں اور بہت کم کاسٹ میں بنوا سکتا ہوں. انہیں بڑی حیرت ہوئی کہ نہیں بھائی یہ تو لاہور میں اتنی بڑی کمپنی ہے. میں نے کہا سر مجھے ایک چانس دیں, میں کوشش کرتا ہوں. اچھا, میں ایک ڈیزائنر کو جانتا تھا, کمپیوٹر گرافک میں بڑے ایکسپرٹ تھے. چلیں ان کا نام لے لیتے ہیں, مہدی بھائی. وہ میرے بڑے بھائی کے جاننے والے تھے. میں ان کے پاس گیا, مہدی بھائی سے بات کی, ڈسکس کیا. کہتے ہیں کیا پروجیکٹ ہے؟ میں نے کہا سر یہ ٹافی کے ریپرز ہم نے بنوانے ہیں, اور ایک آلریڈی ایک ایگزسٹنگ ٹافی جس کا ڈیزائن ہم بنوانا چاہتے تھے, ہم کاپی کرنا چاہتے تھے, ان کو میں نے دے دیا. مہدی بھائی تھوڑے چونکہ جینیس میں سمجھتا ہوں کہ آتے تھے, بڑے اسٹریٹ فارورڈ بنے تھے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ ذوالفقار بات یہ ہے کہ یہ ڈیزائن تو میں نہیں بناؤں گا. ہاں یہ کام مجھے دلچسپ لگ رہا ہے, آپ یہ چھوڑ دو, نقل میں کبھی کسی کی نہیں کروں گا, میں اپنے ڈیزائن بنا کے دوں گا. اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو ایکسیپٹ کر لیجئے گا, نہیں پسند آئے تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں. میں نے کہا چلے ٹھیک ہے, جیسے آپ مناسب سمجھے. آ کے میں نے اپنے کمپنی کے MD صاحب کو بتا دیا. انہوں نے کہا چلے ٹھیک ہے, ہم ڈیزائن بنا کے دیکھ لیتے ہیں. مہدی بھائی نے تقریباً 1 ہفتہ لگایا اس کے اوپر, اور جب میں گیا تو انہوں نے انتہائی زبردست قسم کے اس کے میرے پاس سے ٹافی ریپرز کے کچھ 5-6 ڈیزائن بنا دیے. میں وہ بڑی خوشی خوشی لے کے اپنے MD صاحب کے پاس چلا گیا. میں نے کہا سر یہ مہدی بھائی نے بنا کے دیا. ان کو بھی ڈیزائن بہت پسند آئے, لیکن انہوں نے کہا کہ یار ذوالفقار بات یہ کہ ہم نے تو یہ نہیں چاہیے, ہمیں تو یہ نقل چاہیے. اس جو آلریڈی مارکیٹ میں یہ برانڈ بک رہا ہے, اس کی نقل ہم نے بنانی ہے. میں نے کہا سر نقل وہ نہیں بنائیں گے, وہ نقل کے لیے میں کسی اور سے ڈیزائنر سے, گرافک ڈیزائنر سے بات کر لیتا ہوں. تو وہ بڑے غصے سے کہنے لگے کہ نہیں میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں, مہدی بھائی سے بات کرتا ہوں. میں نے مہدی بھائی کو فون کیا, ان سے ٹائم لیا, میں چلا گیا. میرے ساتھ MD صاحب بھی تھے. اب مہدی بھائی تھوڑے سے, میں نے آپ سے عرض کی کہ وہ اسٹریٹ فارورڈ قسم کے, تھوڑے تو نہیں پھر بہت ہی تھے. اور اس سے اندازہ کرنے کی ایک اچھی پیمنٹ ان کو مل رہی ہے, لیکن وہ نقل بنانے کو تیار نہیں تھے. وہ MD صاحب میرے ساتھ گئے, انہوں نے ان سے بات چیت کی, اور سیدھی سی بات ہے کہ اپنی طرف سے انہوں نے ان کے ساتھ یہاں کے کمپنی کے CEO کے بتایا کہ پیار محبت والی باتیں کرنا چاہیے. تو بہرحال مہدی بھائی سخت ناراض ہو گئے, اور انہوں نے پیار سے پہلے منع کیا کہ سر میں یہ نہیں کر سکتا. جب وہ MD صاحب نے 2-3 دفعہ اسٹار کیا تو ان کو غصہ آ گیا, اور انہوں نے کیا کیا کہ ان کو آفس سے باہر نکال دیا. میرے لیے بڑی سچویشن آٹ تھی, اور وہ MD صاحب پھر بھی ڈیٹے اصرار کر رہے تھے. پھر انہوں نے پھر صحیح بات ہے کہ بے عزت کر کے ان کو اپنے آفس سے باہر نکالا. میں بڑا پریشان تھا. بہرحال وہ MD صاحب نے جاتے جاتے ان کے ڈیزائن بھی اٹھا لیے اور واپس آ گئے, لیکن ان کے چہرے پہ کوئی شرمندگی نہیں تھی. اچھا وہ تو چلے گئے. اب میرے چونکہ بھائی کے بھی تعلق تھے, ان کے مہدی بھائی سے جو بھی تھا, میں نے کہا یار یہ تو ناراض ہو گئے. تو میں کچھ دنوں بعد مہدی بھائی سے پرسنلی ملنے گیا. ان کے آفس بیٹھا تو وہ مجھے غصے میں بول رہے تھے. میں نے کہا مہدی بھائی میں معذرت چاہتا ہوں, تو اس میں میری کوئی غلطی نہیں تھی. تو انہوں نے بڑے غصے میں مجھے کہا, کہتا ذوالفقار ساری غلطی تمہاری تھی, پتہ تمہاری غلطی کیا ہے؟ میں نے کہا سر سوری مجھے نہیں پتا, بتائیے کیا غلطی ہے. کہتا تمہاری غلطی یہ ہے کہ تم اس بندے کے ساتھ کام کر رہے ہو. یاد رکھو کبھی ایسے سینئر کے انڈر کام مت کرو جو تم سے اچھا نہ ہو. سینئر وہ جو تم سے بہت اچھا ہو ہر چیز کے اندر, کوالٹیز میں, ایبیلٹیز میں, نالج میں, اور تم اس سے کچھ سیکھ کے جاؤ. اور اب میرے آفس سے باہر نکل جاؤ, دوبارہ میرے آفس نہیں آنا. میں خاموشی سے چلا گیا, اور کچھ دن بعد میں نے اس کمپنی کو ریزائن کر دیا.